बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दूमेंट्री के मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन मोहतरम, 108 साल कबल दुनिया के बहरी जहाज़ों की तारीख़ का एक मशहूर तरीन और बड़ा हादसा उस वक्त पेश आया जब 15 अप्रैल 1912 को रात के 2:20 पर टाइटैनिक नामी जहाज़ एक बर्फ़ानी तोदे या आइसबर्ग से टकराकर न्यू फाउंडलैंड के साहिल के करीब डूब गया। इस बहरी जहाज़ को उस वक्त का पुरतयश तरीन और महफूज तरीन जहाज़ बल्कि कभी न डूबने वाला जहाज़ करार दिया गया था, मगर इसके डूबने से 1500 से ज़ायद अफराद हलाक हुए। यह अपने अहद में दुनिया का सबसे बड़ा मुसाफिर जहाज़ था जो अपने पहले सफ़र पर साउथहैम्पटन बरतानिया से न्यूयॉर्क के लिए रवाना हुआ। यह जहाज़ 882 फीट लंबा और 90 फीट से ज़्यादा ऊंचा था और इसका वज़न 53,000 टन था। इस हादसे पर लातादाद फिल्में, किताबें और मज़ामीन लिखे गए और दुनिया भर में लोग इस हादसे के बारे में काफ़ी कुछ जानते हैं, मगर फिर भी इस जहाज़ और मुसाफिरों के बारे में मुतअद्दिद राज ऐसे हैं जो दुनिया भर के लोगों को हैरान कर सकते हैं। जैसे एक चीज़ जो अक्सर अफराद को मालूम नहीं, वो ये है कि टाइटैनिक हादसे में बचने वाली मेलविना डीन सबसे आखिर में इंतकाल करने वाली शख्सियत थीं, जिनका इंतकाल 2009 में हुआ। हादसे के वक्त उनकी उम्र 2 माह थी। टाइटैनिक के बारे में वो सब कुछ जाने जो अब भी लोगों को चौंकाने के लिए काफ़ी है। अगर आप उर्दूमेंट्री के नए नाजरीन में से हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही साथ घंटी के निशान को दबाना हरगिज़ ना भूलें, ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो तसलसल व तवातर के साथ आपको मौसूल होती रहे। अमरीकी अदाकारा डोरथी गिब्सन इस सानहे में बच जाने वाले 700 अफराद में शामिल थीं। डूबने से बचने के बाद न्यूयॉर्क पहुंचने पर उन्होंने फौरी तौर पर एक फ़िल्म सेव्ड फ्रॉम दी टाइटैनिक बनाना शुरू कर दी, जो इस जहाज़ के डूबने पर बनने वाली पहली फ़िल्म थी और मई 1912 में रिलीज़ हुई। कहा जाता है कि उन्होंने इस फिल्म में जो मलबूसात और जूते पहने वो वही थे जो जहाज़ डूबने के दौरान उनके जिस्म पर थे। ये फिल्म कामयाब भी साबित हुई, मगर अब इसका कोई प्रिंट नहीं, क्योंकि वाहिद प्रिंट एक आतिशज़दगी में जल गया था। वैसे मजमूई तौर पर टाइटैनिक में 3rd क्लास केबिन के मुसाफिरों के लिए जो रहायशी सहूलियात थीं वो उस ज़माने के दीगर जहाज़ों के मुकाबले में काफ़ी बेहतर थी, मगर फिर भी इंतहाई बुरी थी। 3rd क्लास केबिन्स में सफ़र करने वालों की मजमूई तादाद 700 से 1000 के दरमियान थी और इनके पास नहाने के लिए महज 2 बाथ टब थे। दर हकीकत टाइटैनिक के आर्केस्ट्रा में शामिल तमाम अफराद को हीरो करार दिया गया, क्योंकि वो आइसबर्ग से टक्कर के बाद भी 2 घंटे से ज़ायद वक्त तक मौसीकी बजाते रहे और ये सिलसिला उस वक्त ख़त्म हुआ जब वो सब के सब डूब गए। उन सब का मकसद मुसाफिरों को पुरसुकून रखने की कोशिश थी। जहाज़ में सवार अमला आइसबर्ग को बर वक्त इसलिए नहीं देख सका क्योंकि उनके पास दूरबीनें ही नहीं थीं, और ना होने की वजह भी हैरान कुन है। दर हकीकत जहाज़ में दूरबीनें थीं और अमले से बहुत ज़्यादा दूर भी नहीं थीं, मगर वो इस्तेमाल नहीं हो सकी क्योंकि जहाज़ के सेकंड ऑफिसर को आखिरी वक्त में बदल दिया गया था और वो इस लाकर की चाबी अमले को देना भूल गया जिसमें दूरबीनें रखी गई थीं। वो चाबी 2007 में 90,000 पाउंड में नीलाम की गई। टाइटैनिक की तैयारी के वक्त से ही हादसात का सिलसिला शुरू हो गया था और इसे बनाने के दौरान 8 अफराद मुख्तलिफ हादसात में हलाक हुए, जिनमें से अब 5 के नाम ही लोगों को मालूम हैं, मगर उन सब की बाद अज़मर्ग यादगार 2012 में बिलफास्ट में तैयार की गई। इस जहाज़ में जॉन जैकब आस्टर फोर्थ भी सवार थे, जो इस दौर में दुनिया के अमीर तरीन शख्स समझे जाते थे, जो 15 करोड़ डॉलर मौजूदा अहद के 3.5 अरब डॉलर्स के मालिक थे। वो अपनी नई शादी के बाद हनीमून मनाकर वापस अमेरिका लौट रहे थे कि डूबकर हलाक हो गए। जॉन जैकब आस्टर इन चंद अफराद में से एक हैं जिनकी लाशें हादसे के बाद दरियाफ्त की जा सकीं और उस वक्त उनकी जेब से लगभग $2,500 मिले थे। इस हादसे की खबर शाया करने की दौड़ में मुतअद्दिद अखबारात ने मुतासरा ख़ानदानों को ये गलत इतलात पहुँचाई कि जहाज़ डूबने से कोई मुसाफिर हलाक नहीं हुआ। उस वक्त के मशहूर अखबार दी वर्ल्ड ने हलाकतें न होने की रिपोर्ट शाया की। डेली मेल और बिलफास्ट टेलीग्राफ ने भी ऐसी ही खबरें लगाईं। इसके मुकाबले में अमरीकी अखबारात ने वक्त के फ़र्क का फ़ायदा उठाते हुए काफ़ी हद तक दुरुस्त शह सुर्खियाँ लगाईं। जैसे न्यूयॉर्क टाइम ने लिखा कि आइसबर्ग से टकराने के 4 घंटे बाद टाइटैनिक डूब गया। 866 को कारपीथिया जहाज़ ने बचाया। मुमकिन तौर पर 1250 अफराद डूब गए। एक नर्स वायलेट जेम्स को दुनिया की खुशकिस्मत तरीन और बदकिस्मत तरीन खातून करार दिया गया, जो कि टाइटैनिक के हादसे में बचने में कामयाब रहीं। इस वक्त उनकी उम्र 25 साल थी। ताहम इस हादसे के बाद भी वो एक बहरी जहाज़ ब्रिटानिका में काम जारी रखा और 1916 में यह जहाज़ एक जर्मन यू बोट की लगाए बारूदी सुरंग का शिकार होकर डूब गया।
تاہم وائلٹ جسپ ایک بار پھر بچ گئیں، مگر اس بار سر کی سنگین انجری کا سامنا ہوا جس نے ان کی پوری زندگی کو متاثر کیا۔ ایسی افواہیں ہیں کہ کچھ مردوں نے زندہ بچنے کے لیے خواتین کا روپ دھار لیا تاکہ انہیں لائف بوٹس میں جگہ مل سکے۔ ٹائٹینک کے حادثے میں بچ جانے والے ایسے ایک جوڑے کے درمیان ان افواہوں کے نتیجے میں 1916 میں طلاق بھی ہو گئی۔ ڈکسن اور ہیلن بشپ نامی جوڑے کے درمیان یہ عجیب واقعہ پیش آیا تھا اور ڈکسن نے امریکی سینٹ میں اپنے بیان میں دعویٰ کیا تھا کہ ایسا کوئی آفیشیل آرڈر نہیں تھا کہ لائف بوٹس میں صرف خواتین کو اور بچوں کو ہی جگہ دی جانی چاہیے۔ متعدد مرد مسافروں کے بارے میں یہ افواہیں ان کی زندگی میں گردش کرتی رہیں۔ ٹائٹینک میں سوار تمام انجینئرز نے مسافروں کو بچانے کے لیے اپنی جان قربان کی۔ در حقیقت اس جہاز کی روشنیاں اس وقت ہی بند ہوئی جب وہ مکمل طور پر ڈوب گیا، اور ایسا اس میں سوار انجینئرز کی جانب سے تمام افراد کو بچانے کے لیے بلا تھکان کوششوں کے نتیجے میں ہوا، جو جہاز کے ڈوبنے کے دوران بھی پیچھے رہ کر بجلی اور پمپس چلاتے رہے۔ انہوں نے ریڈیو کو بھی چلائے رکھا اور اس سے مدد کے سگنلز جہاز ڈوبنے سے چند منٹ تک جاری دیے گئے۔ 25 میں سے ایک بھی انجینئر زندہ نہیں بچا۔ ایڈمنڈ اور مائیکل نامی بھائی اس حادثے کے وقت بالترتیب 2 اور 4 سال کے تھے۔ اس جہاز میں وہ اپنے والد مائیکل سینئر کے ہمراہ سوار ہوئے تھے، جو انہیں ماں سے اغوا کر کے اس توقع کے ساتھ لے آیا تھا کہ اس کی ناراض بیوی بھی اس کا تعاقب کرے گی اور وہ امریکہ میں نئی زندگی کا آغاز کر سکیں گے۔ ان بچوں کو باپ نے ایک لائف بوٹ میں سوار کرا دیا اور خود ڈوب گیا۔ یہ بچے انگلش نہیں بول سکتے تھے تو انہیں حادثے میں بچ جانے والے ایک فرینچ بولنے والے شخص نے گود لے لیا، مگر حکام نے حادثے کے بعد 1 ماہ بعد تلاش کر کے بچوں کو اس کے حوالے کر دیا۔ ایک امریکی مصنف مورگن رابرٹسن نے 1898 یعنی ٹائٹینک کے حادثے سے 12 سال قبل اپنے ایک ناول فیوٹیلٹی میں اس طرح کے حادثے کی پیشن گوئی کی تھی۔ یہ ناول ایک جہاز ٹائٹینک کے ڈوبنے کے گرد گھومتا تھا اور ناول میں جو تفصیلات دی گئی تھی وہ حیران کن حد تک ٹائٹینک کے ڈوبنے سے مماثلت رکھتی تھی۔ پہلی چیز تو جہازوں کے نام تھے جن میں محض 2 حروف کا فرق تھا، یعنی ٹائٹن اور ٹائٹینک۔ ناول میں جہاز کا جو سائز تھا وہ بھی ٹائٹینک جیسا تھا۔ ناول میں بھی جہاز اپریل میں ڈوبتا ہے، جبکہ دونوں جہازوں کو کبھی نہ ڈوبنے والا قرار دے دیا گیا تھا، اور ناول کی طرح ٹائٹینک میں بھی لائف بوٹس کی تعداد بہت کم تھی۔ مصنف نے بعد میں کہا تھا کہ دونوں کے درمیان اتنی مماثلت کی وجہ ان کے پاس بہت زیادہ معلومات ہونا تھی۔ میں جانتا تھا کہ میں کیا لکھ رہا ہوں اور بس۔ ایس کیلیفورنیا نامی جہاز ٹائٹینک کو پیش آنے والے حادثے کے وقت چند کلومیٹر ہی دور تھا، مگر وہ بدقسمت افراد کی کوئی مدد نہیں کر سکا، کیونکہ ایس کیلیفورنیا کا ریڈیو رات کو اس وقت بند کر دیا گیا تھا جب ٹائٹینک آئس برگ سے ٹکرایا۔ اسی طرح جب کیلیفورنیا کے کپتان کو ٹائٹینک سے پھینکے جانے والی روشنی کے بعد جگایا گیا تو اس نے خیال کیا کہ وہ تو محض آتش بازی ہے، اور جب SO پیغام ان تک پہنچا تو بہت تاخیر ہو چکی تھی۔ حیران کن طور پر SS کیلیفورنیا بھی زیادہ عرصے تک تیر نہیں سکا اور نومبر 1915 میں جرمن آبدوز کے تارپیڈو سے ٹکرا کر خود ڈوب گیا۔ روڈا میری ایبٹ نامی خاتون جہاز کے ڈیک پر آخر تک اپنے 2 بیٹوں کے ساتھ موجود رہیں اور یہ تینوں جہاز کے ساتھ پانی میں چلے گئے۔ خاتون کے دونوں بیٹے سمندر میں ڈوب گئے، مگر انہیں ایک لائف بوٹ نے نکال لیا تھا۔ ٹائٹینک جب تعمیر ہوا تو 1912 میں اس کی لاگت $75 لاکھ تھی، جو موجودہ عہد میں $19 کروڑ بنتی ہے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ جیمز کیمرون کی 1997 میں ریلیز ہونے والی بلاک بسٹر فلم ٹائٹینک کا بجٹ $20 کروڑ تھا، جو 2018 میں افراد زر کے مطابق $36 کروڑ بنتا ہے۔ یوں فلم کی لاگت جہاز کی تعمیر کی لاگت سے بھی زیادہ تھی۔ ٹائٹینک اپنے عہد میں دنیا کا سب سے بڑا بحری جہاز تھا اور یہ بھی اندازہ تھا کہ وہ کہاں ڈوبا ہے، مگر 73 سال تک اس کا ملبہ دریافت کرنے کی تمام تر کوششیں ناکام ثابت ہوئیں اور اسے 1985 میں مبینہ طور پر ایک خفیہ سرد جنگ کے نیوی مشن کے دوران دریافت کیا گیا۔ کم از کم 15 عینی شاہد موجود ہیں جن کا کہنا تھا کہ ڈوبنے سے قبل ٹائٹینک 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا تھا اور پھر سمندر کی گود میں گیا، مگر انہیں نظر انداز کر دیا گیا، بلکہ سرکاری امریکی تحقیقات میں کہا گیا کہ پورا جہاز ڈوبا تھا۔ یہ تنازع 73 سال تک برقرار رہا اور پھر اس کا ملبہ ملنے پر ثابت ہوا کہ یہ واقعہ ہی 2 ٹکڑوں میں تقسیم ہو گیا تھا۔ اس حادثے میں 1500 سے زائد افراد ہلاک ہوئے تھے، جن میں فرسٹ کلاس کی محض 4 خواتین شامل تھیں، جبکہ ان کے مقابلے میں تھرڈ کلاس کی 99 اور 387 مرد سمندر کی نظر ہو گئے۔ فرسٹ کلاس کی ڈوبنے والی 4 میں سے ایک خاتون اس لیے ڈوبی کیونکہ اس نے اپنے کتوں کو پیچھے چھوڑنے سے انکار کر دیا تھا۔ 1500 سے زائد ہلاکتوں میں سے صرف 300 لاشیں ہی دریافت کی جا سکی تھی، جن میں سے ایک 19 ماہ کا بچہ بھی شامل تھا، جس کو اس کی یادگاری قبر میں دفن کیا گیا جو اس حادثے میں ہلاک ہونے والے بچوں کے لیے تیار کی گئی تھی۔
और इस पर नामालूम बच्चे के नाम से कतबा भी लगाया गया था। इस बच्चे की लाश की 3 बार गलत शनाख्त हुई, मगर 2011 में जाकर म्यूज़ियम को अतिया किए गए इसके जूते और DNA टेस्ट से मालूम हुआ कि यह सिडनी गुडून है। और ये तस्वीर 15 अप्रैल 1912 को ली गई थी, यानी टाइटैनिक के डूबने के बाद अगली सुबह। एक बहरी जहाज़ SS प्रिंस एल्बर्ट में सवार एक फोटोग्राफर ने इसे खींचा, जिसको टाइटैनिक के डूबने का इल्म भी नहीं था, मगर उसने टकराव की अलामात को देखा जिसमें आइसबर्ग पर सुर्ख पेंट की मौजूदगी भी शामिल है, जिसका मतलब था कि गुज़श्ता 12 घंटों के दौरान इससे कोई जहाज़ टकराया है। तो नाजरीन, ये थी हमारी आज की वीडियो। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखें, खुश रहें। अस्सलाम वालेकुम।